इंफॉर्मेशन अब के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद नाजरीन ग्रामी। आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स और ख़बरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। बहुत बड़ी खबर के मुताबिक लबनान की जानिब से, हिजबुल्लाह की जानिब से शदीद कार्रवाइयाँ इसराइल के खिलाफ खुलकर सामने आ गईं। लबनान ने यक्के बाद दीगरे 10 मरकावा टैंक इसराइल के तबाह कर दिए। दूसरी जानिब तैयब उर्दगान इस वक्त ब्रिक्स समिट में मौजूद हैं। दूसरी जानिब तैयब उर्दगान के मुल्क टर्की पर एक बड़ा हमला किया गया है और हमले में कहा जा रहा है कि टर्की की दफाई कंपनी तोसास को बड़ी ताबड़तोड़ बमबारी के साथ निशाना बनाया गया है और जिसमें बम धमाकों की भी इतलात मौजूद हैं। तो इन सारी खबरों के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। सबसे पहले आपको बड़ी खबर के बारे में बात करने वाला हूं कि इजराइल की जानिब से ख़तरनाक तरीन जो है बमबारी, ख़तरनाक तरीन जंग वो जारी है। तो दूसरी जानिब इसराइल एक जानिब हिजबुल्लाह के अहम तरीन कमांडरों को, अहम तरीन रहनुमाओं को हलाक कर रहा है। दूसरी जानिब हमास की जानिब से इसराइल पर हमले जारी हैं। लबनान की जानिब से इसराइल पर हमले नहीं रुके बल्कि जारी हैं और इसराइल पर की जानिब से भी जो है हमले जारी हैं। और इसराइल ये फैसला कर चुका है कि वो ईरान पर भी शदीद किस्म की बमबारी करेगा और हर सूरत वो ईरान को भी निशाना बनाएगा। सबसे पहली और सबसे बड़ी खबर के बारे में बात करने वाले हैं कि इसराइल पर बिन गोरियन हवाई अड्डा पर एक मिसाइलों से यानी कि ड्रोन से वो निशाना बनाया गया है। ये कहना है हिजबुल्लाह की जानिब से। हिजबुल्लाह ने बिन गोरियन हवाई अड्डे को इसराइल के जो है वो निशाना बनाया है और इसराइल की जो एयर स्पेस है उसको इस वक्त बंद कर दिया गया है और इसराइल की जानिब से इसका जवाबी वार भी सामने आ रहा है। इसराइल ने कहा है कि इसका भरपूर जवाबी हमला करेंगे जिस तरह उन्होंने ड्रोन हमला किया है। दूसरी जानिब कहा जा रहा है कि इसराइल ने इसका जवाब देने के लिए स्पाइस बम चला दिए। इसके अलावा मजीद मैं आपको बड़ी खबर देना चलूँ कि इस वक्त ब्रिक्स समिट हो रहा है रशिया में और रशिया जो कि यूरोप को एक बड़ा पैगाम देने जा रहा है कि उसकी पाबंदियों से कुछ नहीं होता। रशिया अकेला नहीं है, रशिया के साथ ब्रिक्स समिट के तमाम मुल्क शामिल हैं और कहा जा रहा है कि ब्रिक्स समिट में इस वक्त पाकिस्तान को इनवाइट नहीं किया गया, वो भारत की वजह से। लेकिन कहा जा रहा है कि इन फ्यूचर चीन और रूस हमायत कर रहे हैं पाकिस्तान को ब्रिक्स समिट में जो है दाखिल कराने की। लेकिन अब जो आपको अहम खबर देने जा रहा हूं कि तुर्की पर एक बड़ा हमला देखने में आ रहा है। तुर्की के जो तोसास कंपनी है उस पर, दिफाई कंपनी है, उस पर शदीद किस्म का हमला किया है। तुर्क वज़ारत दिफा ने ऐलान किया है कि जो तोसास कंपनी पर कल हमला किया गया था और जो तैयब उर्दगान ने उस हमले का भरपूर जवाब देने का फैसला किया गया था, उसमें कहा गया है कि अंकारा में जो तोसास के हेडक्वार्टर पर हमले में खून रेज हमले के बाद तुर्की का एक शानदार जवाब सामने आया है। तुर्की ने शुमाली इराक और शुमाली शाम में कलदम तंजीम PKK पर शदीद किस्म का निशाना बनाया है, जो कि कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी को KPK कहते हैं। इसके अलावा वज़ारत दिफा ने एक और बयान में कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर 51 के तहत अपने दिफा के हकूक़ के तहत 23 अक्टूबर 2024 को शुमाली इराक और शाम में दहशतगर्द के ठिकानों पर बड़ा ऑपरेशन किया गया और इसराइल तुर्की की जानिब से शदीद किस्म का निशाना बनाया गया। अब जो KPP है उसको कौन सपोर्ट कर रहा है? KPP को सपोर्ट कर रहा है भारत, इसराइल, अमेरिका, क्योंकि कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी को अमेरिका असला फराम कर रहा है। अमेरिका उस पर अभी तक पाबंदियां नहीं लगा सका क्योंकि तुर्की यूरोप यूनियन का एक अहम कार्य यानी कि रुकन के तौर पर सामने है, लेकिन अमेरिका अभी तक KPP के खिलाफ कोई यानी कि वो निशाना नहीं बना रहा, उसको किसी किस्म की सैंक्शंस अभी तक नहीं लगाए। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने इस मौके पर एक बड़ा बयान जारी किया है।
کازان رشیا میں ان کی ایک پریس کانفرنس سامنے آئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ان کے ملک کی سلامتی کو نشانہ بنانے والا کوئی بھی دہشت گرد تنظیم اپنی امیدیں اور خواب پورا نہیں کر سکتا۔ انہوں نے براہ راست ایک ملک کو نشانہ بنایا ہے، اب وہ ملک اسی برکس سمٹ میں موجود ہے، وہ ملک ہے بھارت۔ انہوں نے براہ راست بھارت کو نشانہ بنایا، انہوں نے کہا ہے کہ ایک ملک ہے جو KPP کو سپورٹ کر رہا ہے، اور ہماری جو دفاعی معلومات ہیں، ترکی کے صدر رجب اردوغان نے کہا ہے کہ ہماری جو دفاعی معلومات ہیں اس کے مطابق وہ پارٹی جو ہے، وہ ملک ہے، وہ سپورٹ کر رہی ہے KPP کے دہشت گردوں کو۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ ترکی کے خلاف ہر اٹھنے والے ہاتھ کو کاٹ دیں گے، اور اردوان نے کہا ہے کہ ترکیہ کی جو دفاعی صنعت ہے، سب سے بڑی صنعت ترکیہ کی توساس، اس پر یہ دہشت گرد حملہ ترکیہ کی دفاعی صنعت پر حملہ ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ صرف دفاعی صنعت پر حملہ نہیں ہے، انہوں نے کہا ہے یہ پوری ترکی پر حملہ ہے، ترکی کی عوام پر حملہ ہے، کیونکہ وہ جو دفاعی صنعت ہے وہ ہمارا دفاع کرتی ہے۔ ہمارے ملک کی بقا اور امن کے لیے ہمارے دفاعی اقدامات کو نشانہ بنانے والا ایک قابل نفرت حملہ ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ دہشت گرد عناصر جان لیں کہ ترکیہ تک پھیلے ہوئے گندے ہاتھ یقیناً ٹوٹ جائیں گے، اور یہ کہ کوئی بھی دہشت گرد ادارہ یا تنظیم جو ہماری سلامتی کو نشانہ بنانے والی ہے اپنی امیدوں پر پورا نہیں کر سکے گی۔ انہوں نے کہا تھا کہ اس واقعے میں 2 حملہ آور مارے گئے۔ انہوں نے اس حملے کو دہشت گردانہ حملہ قرار دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ زخمیوں میں سے 2 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ ان کے مطابق انقرہ کے کارام زکان میں توساس کمپنی کے مقام پر ہونے والے دہشت گردانہ حملے میں 2 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا، اور بدقسمتی سے اس حملے میں ہم 5 شہری شہید اور 22 کے قریب وہاں پر زخمی ہوئے ہیں، اور 3 زخمیوں کو اسپتال سے فارغ کر دیا گیا ہے۔ تو آپ سے سب سے اہم جو ہے ٹاپک پر بات کرنے والے ہیں آخر میں، کہ اسرائیلی شہر حیفا کے فوجی اڈے پر حزب اللہ کا ایک اور ڈرون حملہ سامنے آیا ہے۔ پہلے میں نے آپ کو ٹاپک میں بتایا کہ بن گوریون پر جو حملے کیے گئے ہیں، اور اب میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ حزب اللہ نے ایک اور حملہ کیا ہے اب سے تھوڑی دیر پہلے، جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں۔ کہا جا رہا ہے کہ لبنانی مزاحمتی گروپ حزب اللہ نے بدھ کے روز اسرائیلی شہر حیفا پر بھی ڈرون حملے کیے ہیں، پہلے تل ابیب پر کیے ہیں، اور اب میں آپ کو حیفا کی خبر دیے جا رہا ہوں۔ اس امر کا اظہار حزب اللہ کی طرف سے باضابطہ طور پر کیا گیا۔ بتایا گیا ہے کہ بارود سے بھرے یہ ڈرون حزب اللہ کے مقتول رہنما حسن نصر اللہ کے نام سے منسوب کر کے اسرائیلی شہر پر حملے کے لیے بھیجے گئے۔ اس بیان میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان ڈرونز کا ہدف حیفا شہر میں قائم اسرائیلی فوجی اڈہ تھا۔ یہ اسرائیلی فوجی اڈہ حیفا شہر کے جنوب میں واقع ہے، اور حزب اللہ کو گزشتہ کئی دنوں سے اسرائیل کے جدید ترین فضائی دفاعی نظام کے ہوتے ہوئے اس سلسلے میں کامیابی مل رہی ہے کہ اس کے میزائل اور ڈرون اسرائیل کے اندر تک پہنچ رہے ہیں۔ واضح ہے کہ اسرائیل کے پاس اس وقت 4 قسم کے دفاعی نظام موجود ہیں، لیکن یہ سبھی ہونے کے باوجود حزب اللہ کے راکٹ اسرائیل کے اندر تک پہنچ رہے ہیں۔ امریکہ نے اپنا جدید ترین دفاعی نظام تھاڈ حال ہی میں اسرائیل میں تعینات کیا ہے، اور امریکی فوجی دستے اسرائیل نے بھیجے ہیں کہ وہ جو تھاڈ میزائل سسٹم ہے وہ اسرائیل کو بچا لے گا، لیکن ان حملوں کے بعد اسرائیل کو وہ تھاڈ میزائل سسٹم بچا نہیں سکا۔ لبنان کے میرانی حمایت یافتہ حزب اللہ کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ حملہ اسرائیل کے پچھلے ماہ سے جاری بمبار حملوں کے جواب میں یقیناً بہت بڑا حملہ بتایا جا رہا ہے۔ تو دوستوں، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید ویڈیو سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔